अफशीन कुरैशी और मैं हूं गौहर इशरत। हेडलाइंस आपने जानिया, हम खबर शामिल करें। आपको बताएं, अदालत ने मखसूस नशिस्तों पर अरकान को हलफ लेने से रोक दिया है। जी हाँ, अरकान को हलफ लेने से रोक दिया गया है, जबकि पेशावर हाई कोर्ट का इस वक्त इलेक्शन कमीशन और दीगर फरीकैन को नोटिस भी अब जारी कर दिया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली को अरकान से कल तक हलफ ना लेने का यह हुक्म जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, जस्टिस शकील अहमद ने केस की समाअत की है। इस मुतालिक मोहम्मद नुमान साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। नुमान, आगाह कीजिएगा, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन की जानिब से जब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें न देने का फैसला सामने आया, उसके बाद ये पेशावर हाई कोर्ट में अहम डेवलपमेंट सामने आई है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से उनके वकील शाह फैसल मानखेल ने आज ताज़ा दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि जी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई, ये उनके साथ ज्यादती की गई है। इसलिए उन्होंने अदालत की इस्तदा की कि मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन कमीशन से जवाब तलब किया जाए और जब तक इस केस का फैसला नहीं हो जाता तब तक मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होने वाले अरकान कौमी असम्बली को हल्फ लेने से रोका जाए। तो इस पर जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद ने ये आर्डर जारी किया है कि कौमी असम्बली के स्पीकर कल तक जो मखसूस नशिस्तों पर आने वाले नौमुंतखब अरकान हैं उनसे हल्फ ना ले, जबकि अटार्नी जनरल और एडवोकेट जनरल से अदालती मुआवनत का भी कहा गया है। साथ साथ इलेक्शन कमीशन से कल तक जवाब तलब कर लिया गया है। इलेक्शन कमीशन से कल तक जवाब ये तलब कर लिया गया है। मोहम्मद नुमान, बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात, कौमी सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली मुलाकात में सिपह सालार ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी और उन्हें ख्वाहिशात का इजहार किया। मुलाकात में पाक फौज के पेशा वराना और सिक्योरिटी उमूर से मुतालिक बातचीत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कौमी सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली मुलाकात में सिपह सालार ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी और उन्हें ख्वाहिशात का इजहार किया। मुलाकात में पाक फौज के पेशा वराना और सिक्योरिटी उमूर से मुतालिक बातचीत भी की गई। और अब ये जानिए, सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ाए मौत के फैसले को गैर शफ़ाफ़ करार दे दिया है। सदारती रेफरेंस में उठाए गए पाँच सवालात पर तहरीरी राय जारी कर दी गई। अदालत का कहना था जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ा आईन में दिए गए बुनियादी हुकूक के मुताबिक नहीं थी। भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया गया, ताहम सज़ा को तब्दील करने का कानूनी तरीक़ाकार मौजूद नहीं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ा के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त खारिज हो चुकी है, जबकि माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए कोशा है। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ाए मौत के फैसले पर अपनी राय सुना दी। अदालत उस्मा ने भुट्टो को सज़ाए मौत देने के फैसले को गैर शफ़ाफ़ करार दे दिया। तो फांसी पर सदारती रेफरेंस में उठाए गए 5 सवालात पर अपनी राय में अदालत का कहना था कि भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ा आइन में दिए गए बुनियादी हकूक़ के मुताबिक नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, अदालत उस्मा के फैसले और सज़ा को तब्दील करने का कानूनी तरीक़ाकार मौजूद नहीं है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ा के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त खारिज हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, ये बेंच के तमाम 9 जजेस की मुतफ़िक़ा राय है। हम मासी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए कोशां हैं। अदालत ने रेफरेंस में उठाए गए अदालती कत्ल के सवाल से मुतालिक कहा, अदालत मुकदमे के शवाहिद का जायजा नहीं ले सकती। सज़ा के इस्लामी असूलों के मुताबिक होने के सवाल पर अदालत का कहना था कि इस हवाले से कुछ नहीं कह सकते क्योंकि इस बारे में माउनत नहीं मिली। सुप्रीम कोर्ट की राय सुनते ही बिलावल भुट्टो की आंखों से आंसू छलक पड़े। स्याह चश्मा लगाकर आंसू छुपाने की कोशिश की, मीडिया को आपदीदा तस्वीर बनाने से रोक दिया। कोर्ट रूम से निकलकर वॉशरूम में चेहरा साफ किया। सहाफ़ियों के सवालात लिए बगैर सुप्रीम कोर्ट से बाहर चले गए। सुप्रीम कोर्ट की राय सुनते ही बिलावल भुट्टो की आंखों से आंसू छलक पड़े। सियाह चश्मा लगाकर आंसू छुपाने की कोशिश की, मीडिया की आपदीदा तस्वीर बनाने से रोक दिया। कोर्ट रूम से निकलकर वॉशरूम में चेहरा साफ किया। सहाफ़ियों के सवालात लिए बगैर सुप्रीम कोर्ट से बाहर चले गए। तारीख दुरुस्त होने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने तारीखी फैसला दे दिया। अदालत ने तस्लीम किया कि भुट्टो को शफाफ ट्रायल का मौका नहीं मिला। बिलावल भुट्टो ने उम्मीद जाहिर की कि अब निज़ाम दुरुस्त में चलना शुरू हो जाएगा। फैसला मुल्क की तरक्की, जमहूरियत और अदालती निज़ाम की बेहतरी का भी सबब बनेगा।
سپریم کورٹ آف پاکستان نے تاریخی فیصلہ سنا دیا ہے. عدالت نے یہ مانا ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو فیئر ٹرائل نہیں ملا، اور اپنے ابتدائی کلمات میں جوڈیشری نے یہ واضح کہا کہ ہمیں اپنے ماضی کے غلطیوں کو درست کرنے کے لیے یہ فیصلہ سنا رہے ہیں. تاریخی جو قدم آج اٹھایا گیا، امید یہ ہے کہ 44 ایئرز کے بعد اب جبکہ تاریخ درست ہونے جا رہے ہیں، ہم انشاءاللہ تعالی جو پاکستان کا مستقبل ہے، جو پاکستان کی چاہے وہ اس عدالت کا، ہمارا جمہوریت کا، انشاءاللہ تعالی اس فیصلہ کی وجہ سے پاکستان انشاءاللہ تعالی آگے جا کے اب ہم ترقی کر سکیں گے، چاہے وہ ہمارا جمہوری نظام ہو یا یہ عدالتی نظام ہو. اور انشاءاللہ تعالی اس فیصلہ کے بعد ہم امید رکھتے ہیں کہ اب ہمارا نظام صحیح سمت پہ چلنا شروع ہو جائے گا. آصف زرداری اکثریت سے صدارتی الیکشن میں کامیاب ہوں گے. پیپلز پارٹی کی کمیٹی کے اتحادیوں سے رابطے جاری ہیں. فیصل کریم کنٹی کہتے ہیں ہمیں کارکردگی بہتر کرنی ہے. پہلے سے اچھی گورننس اور پرفارمنس ہوگی. شہری رحمان نے بھٹو پھانسی کیس کا فیصلہ عدالتی مس کیریج قرار دیا ہے. کہا پاکستان کھپے کہنے کا وقت آ گیا ہے. نے ریفیوز کیا تھا کہ میں ڈکٹیٹر سے کبھی کچھ نہیں مانگوں گا اور میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا اور میں تاریخ میں امر ہونا چاہتا ہوں. تو آج وہ دن ہے. امر تو وہ ہو گئے، شہید ہمارے ساتھ زندہ رہتے ہیں، اور میں امید رکھتی ہوں کہ اب جو سیاست ملک میں ہونے جا رہی ہے اس میں بھی ہم کوئی سبق حاصل کریں، اور جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری مستقل بات کر رہے ہیں مفاہمت کی، اس کے کوئی معنی لوگ سمجھیں اور آگے بڑھیں کہ پارلیمان میں یہ مشکل مواقع ہیں لیکن ان کو لینا ہے، ان کو استعمال کرنا ہے. 9 تاریخ کو ہمارا پریزیڈنشل الیکشن بھی ہے، اور مفاہمت کے جو بادشاہ ہیں پریزیڈنٹ زرداری، وہ انشاءاللہ پھر اس کرسی پہ بیٹھیں گے، اور ملک میں جو اس وقت ضرورت ہے ہیلنگ کی، پاکستان کھپے کہنے کا وقت آ گیا. پریزیڈنشل الیکشن 9 تاریخ کو ہونے جا رہا ہے، جس کے لیے ہماری بھرپور تیاری ہے. ہم اپنے اتحادیوں کے پاس، ہم اپنے باقی جماعتوں کے پاس، ہمارے جو کمیٹی بنی ہوئی ہے وہ ان کے پاس جا رہی ہے ووٹ مانگنے کے لیے، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ووٹ سیکیور کریں پریزیڈنٹ زرداری صاحب کے لیے. صدارتی انتخابات میں ایم کیو ایم کا فیصلہ کیا؟ پیپلز پارٹی کو تاحال جواب کا انتظار. دونوں جماعتوں میں رابطے بدستور جاری ہیں. گرین سگنل ملتے ہی بہادرآباد جائے گا، جبکہ گزشتہ روز رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں خالد مقبول صدیقی نے آصف علی سے ٹیلی فونک رابطے سے متعلق آگاہ کیا، جس کے بعد صدارتی انتخاب میں آصف علی زرداری کی حمایت کا فیصلہ کیا گیا. ارکان کو بتایا گیا کہ پی پی نے ایم کیو ایم کی آئینی ترامیم پر تعاون کی مثبت یقین دہانی کرائی ہے. سنی اتحاد کونسل کی نشستیں ملنے کے بعد حکمران اتحاد کو قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت حاصل ہو گئی. ارکان کی مجموعی تعداد 230 ہو گئی. نون لیگ 123، پیپلز پارٹی 73، ایم کیو ایم 22، قاف لیگ کی 5 نشستیں ہو گئی. نیشنل پارٹی، مسلم لیگ ضیاء اور بلوچستان عوامی پارٹی کو 1 نشست حاصل ہو سکی. قومی اسمبلی میں حکمران اتحاد کی پوزیشن مضبوط تر. سنی اتحاد کونسل کی نشستیں ملنے کے بعد 2/3 اکثریت حاصل ہو گئی. الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون 123 نشستوں کے ساتھ سب سے بڑی جماعت بن گئی. نون لیگ کو 34 خواتین 5 اقلیتی نشستیں ملی. قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کے ارکان کی تعداد 77 ہو گئی. پی پی کو خواتین کی 16 اقلیتوں کی 3 نشستیں ملی. ایم کیو ایم کو بھی 22 نشستیں حاصل ہو گئیں، جبکہ جے یو آئی کی نشستیں 11 ہو گئیں. قاف لیگ کو 5، آئی پی پی کو 4 نشستیں ملیں. مسلم لیگ ضیاء اور بلوچستان عوامی پارٹی کی 1 نشست ہے. قومی اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل کے ارکان کی تعداد 82 رہ گئی ہے. اپوزیشن کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں، ابھی سوگ میں ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں تنقید برائے تنقید کی کوئی پرواہ نہیں، مثبت تنقید کی قدر کروں گی. رمضان نگہبان پیکج کے حوالے سے بریفنگ میں کہا سیاست کی آڑ میں عوام کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش برداشت نہیں ہوگی. نواز شریف کا مشن عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہے. واپس بیٹھے ہیں، مجھے پتا ہے کہ وہ ایک سٹیٹ آف مورننگ میں، ایک ذہنی حالت ان کی ٹھیک نہیں ہے. ہر چیز پہ وہ تنقید کریں گے. ہاں، جائز تنقید میں سنوں گی. تنقید برائے تنقید میری نظر میں ایک ہارا ہوا مائنڈ سیٹ ہے.
ان کا کام انتشار پھیلانا ہے، ان کا کام خدمت سے روکنا ہے، ان کا کام لڑائی جھگڑا ہے، اس پہ بھی میری زیرو ٹالرنس ہے. اگر آپ نے امن و امان کی کوئی سیاست کی آڑ میں اگر آپ نے عوام کے لیے کوئی مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی تو آئی ول بی روتھلیس. پرائس کنٹرول پہ اس وقت میری پوری توجہ ہے. جو پرائس لسٹ ہے اس کو ایڈہیئر کیا جانا چاہیے، اس کی وائلیشن نہیں ہونی چاہیے. اس کے اوپر میری زیرو ٹالرنس ہے. جو ہورڈنگ کرے گا اس پہ فائن بھی ہوں گے اور اس کو اریسٹ بھی کیا جائے گا. بالکل اس پہ میں سختی کے ساتھ پیش آؤں گی، کیونکہ عوام کے منہ میں جانے والا نوالا اگر کسی اور کے منہ میں گیا تو یہ میں ہونے نہیں دوں گی. اس پہ میری زیرو ٹالرنس ہے اور اس میں اریسٹ بھی ہوں گے، اس میں چھاپے بھی ہوں گے، اس میں سزا بھی ملے گی. جن لوگوں کے پنجاب میں جو بھی سٹوریج فیسلٹیز ہیں ان کو اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ رجسٹر کرائیں تاکہ آپ چھاپوں سے بچ سکیں. پنجاب کابینہ آج حلف اٹھائے گی. حلف شام 4 بجے ہوگا. کئی اہم وزراء کے نام فائنل کر لیے گئے. مریم اورنگزیب کو پلاننگ کا وزیر بنانے کا امکان ہے. اسما بخاری وزیر اطلاعات پنجاب ہوں گی. پرویز رشید، رانا ثناءاللہ، عمران نذیر اور شافع حسین کو بھی وزیر بنائے جانے کا امکان ہے. پنجاب کابینہ کا حلف، گورنر ہاؤس میں انتظامات مکمل. پنجاب کابینہ میں 25 وزراء معاونین خصوصی حلف لیں گے. ذرائع کے مطابق مریم اورنگزیب کو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اور جنگلات کی وزارت ملنے کا امکان ہے. اسما بخاری کو وزیر اطلاعات پنجاب بنایا جائے گا. چودھری شجاعت حسین کے بیٹے شافع حسین کو بھی وزیر بنایا جائے گا. رانا ثناءاللہ اور پرویز رشید کو بھی صوبائی کابینہ میں اہم عہدہ ملنے کا امکان ہے. خواجہ عمران نذیر، بلال یاسین، مجتبیٰ شجاع اور فیصل ایوب بھی کابینہ کا حصہ ہوں گے. سلمان نعیم اور رانا سکندر حیات کو بھی وزیر بنائے جانے کا امکان ہے. خیبر پختونخوا کی کابینہ آج حلف اٹھائے گی. حلف برداری کی تقریب شام 6:30 بجے گورنر ہاؤس میں ہوگی. ظاہر شاہ تورو عاقب اللہ مینا خان کی کابینہ میں شمولیت کا امکان ہے، جبکہ بیرسٹر محمد علی سیف اور تیمور جھگڑا کو مشیر مقرر کیے جانے کا امکان ہے. خیبر پختونخوا میں حکومت سازی کا اہم مرحلہ آج مکمل ہوگا. صوبائی کابینہ آج حلف اٹھائے گی. مشتاق احمد غنی کو سینئر وزیر، جبکہ بلدیات یا تعلیم کا محکمہ بھی دیے جانے کا امکان ہے. سرائے کا کہنا ہے کہ ظاہر شاہ عاقب اللہ مینا خان کی کابینہ میں شمولیت کا امکان ہے. بیرسٹر محمد علی سیف کو مشیر اطلاعات اور تیمور جھگڑا کو مشیر خزانہ مقرر کیے جانے کا امکان ہے. ارشد ایوب خان، شکیل خان، محمد سجاد اور فضل حکیم بھی حلف اٹھائیں گے. خلیق الرحمان اور فضل شکور کی کابینہ میں شرکت بھی متوقع ہے. کراچی میں نوجوان لاریب کے قتل کا مقدمہ نامعلوم ملزمان کے خلاف درج کر لیا گیا. ملزمان کا سراغ لگانے کے لیے 2 علیحدہ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں. علاقے کی جیو فینسنگ کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. واقعے کی CCTV فوٹیج میں ملزمان کو موٹر سائیکل پر دیکھا جا سکتا ہے. اور اب یہ جانیے، نیو کراچی میں بچوں کو جلا کر خودسوزی کرنے والا باپ دم توڑ گیا. عارف 90% جھلس چکا تھا. ڈائریکٹر NICH کے مطابق تینوں بچے وینٹیلیٹر پر ہیں. ایک بچہ 70%، جبکہ 2 بچے 50% جھلس چکے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں بول نیوز کے نمائندے خرم گلزار. نیو کراچی میں خودسوزی کا دل دہلا دینے والا واقعہ. سفاک باپ پر درندگی غالب آ گئی. 3 بچوں سمیت خود کو آگ لگا لی. خودکشی کرنے والا باپ دم توڑ گیا. سول اسپتال انتظامیہ کے مطابق عارف 90% جھلس چکا تھا. متوفی کی ساس نے بتایا کہ عارف گھر سے بچوں کو لے کر گیا. کہا میدان میں دیکھ لینا. عارف مہنگائی اور قرض داروں سے تنگ تھا. بچوں کو گھر کے قریب واقع میدان میں لے گیا. 5 سالہ حوریہ، 4 سالہ ایمان فاطمہ اور 3 سالہ غلام حسین کو آگ لگانے کے بعد خود بھی خودکشی کی کوشش کی. ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا. خودسوزی کرنے والا عارف پھل فروش تھا. بچوں کی والدہ کا 8 ماہ قبل انتقال ہو گیا تھا. عام اپڈیٹ شام کریں آپ کو بتائیں، کراچی میں لٹیرے بے لگام ہو گئے ہیں. گھر کی دہلیز پر شہری سے لوٹ مار کی کوشش. عزیز آباد بلاکٹ میں چڑی موبائل اور دیگر قیمتی سامان سے محروم ہو گیا، جبکہ 2 ملزمان نے گلی میں شہریوں سے اسلحے کے زور پر لوٹ مار کی ہے. واردات کی CCTV فوٹیج بول نیوز پر. اس متعلق تفصیلات کیا ہیں خرم گلزار سے جانتے ہیں. گلزار بتائیے گا، CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے، کیا کچھ انکشافات ہوئے؟ جی بالکل، اسٹریٹ کرمنل بے لگام ہے. شہر میں ڈاکو راج قائم ہے. پولیس ملزمان کو گرفتار کرنے میں اب تک ناکام دکھائی دیتی ہے. عزیز آباد بلاک 8 ہے. گھر کے باہر شہری موجود تھا کہ اس دوران موٹر سائیکل پہ 2 مسلح ملزمان پہنچتے ہیں، جن کو دیکھتے ہی 2 شہری جو ہے وہ فوراً وہاں سے بھاگتے ہیں. ساتھ ہی ملزمان جو ہے وہ گلی میں کھڑے شہریوں سے لوٹ مار کی واردات کرتے ہیں اور اس کے بعد بآسانی فرار ہو جاتے ہیں. CCTV فوٹیج میں ملزمان کو فرار ہوتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ شہری سے موبائل فون اور دیگر قیمتی
कीमती सामान जो है वो लूट लिया गया। पुलिस का कहना है कि CCTV फुटेज की मदद से मुल्जिमान CCTV फुटेज भी मंजर-ए-आम पर आ गई है। खुर्रम गुलजार, बहुत शुक्रिया। एक और अहम खबर दें आपको सवात से, जहां अस्पताल में इलाज मुआवजे के लिए लाने वाले 2 कैदी फरार हो गए हैं। दोनों कैदियों को चेकअप के लिए अस्पताल लाया गया था। पुलिस फरार कैदियों के दोबारा गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है। फरार कैदी कत्ल और दीगर मुकदमात में जेल में थे। अपडेट करें आपको सवात से, जहां अस्पताल में इलाज मुआवजे के लिए लाने वाले 2 कैदी फरार हो गए हैं। दोनों कैदियों को चेकअप के लिए अस्पताल लाया गया था और पुलिस फरार कैदियों के दोबारा गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है। सवात से यह खबर दे रहे हैं, सवात के अस्पताल से 2 कैदी फरार हो गए हैं। आप फुटेज में ये मनाजिर देख सकते हैं, 2 कैदियों की तस्वीर भी सामने है। दोनों कैदियों को इलाज मुआवजे के लिए अस्पताल लाया गया था। एक और अहम खबर शामिल करें, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेशावर में गवर्नर हाउस आमद हुई है। वज़ीर आज़म से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली की मुलाकात है। वज़ीर आज़म को तूफ़ानी बारिश और इमदादी बहाली के इक़दामात से आगाह किया गया, जबकि सूबाई इंतज़ामिया PDMA NDMA ने भी ब्रीफिंग दी है। इस मुतालिक तफसीलात फ़हद चौधरी से जानते हैं। जी फ़हद। शहबाज शरीफ पेशावर गवर्नर हाउस पहुंचे, जहां पर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने वज़ीर आज़म से मुलाकात की। इस मुलाकात में इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ अता तारड़, अमीर मकाम भी मौजूद थे। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर भी मौजूद थे। मुलाकात में वज़ीर आज़म को हालिया तूफ़ानी बारिशों और बर्फबारी के नतीजे में नुकसानात और जारी इमदादी और बहाली के इक़दामात से आगाह किया गया। इसके अलावा वज़ीर आज़म ने इजलास की भी सदारत की। इजलास में वज़ीर आज़म को सूबाई इंतज़ामिया, PDMA, NDMA और नेशनल हाईवे अथॉरिटी के इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास को बताया गया कि हालिया तूफ़ानी बारिशों और बर्फबारी के नतीजे में 40 अफराद जाँ बाग जबकि 62 अफराद जख्मी हुए हैं। वज़ीर आज़म ने इस हवाले से हिदायत की कि तमाम इदारे मिलकर तूफ़ानी बारिशों और बर्फबारी के मुतासरीन के रेस्क्यू और बहाली के इक़दामात में हिस्सा लें। मुतासरीन की मदद और बहाली में कोई कसर न छोड़ी जाए। NDMA को हिदायत दी कि सूबाई इंतज़ामिया के साथ मिलकर मुतासरीन की रेस्क्यू और बहाली के हर मुमकिन इक़दामात उठाए जाए। हर मुमकिन बहाली के इक़दामात उठाए जाएंगे। फ़हद चौधरी, बहुत शुक्रिया। और बोल न्यूज़ की खबर पर एक्शन, इंतज़ामिया का लाहौर में गैर कानूनी तामीरात गिराने का फैसला। रवा माह लाहौर के तमाम जोन्स में ऑपरेशन का शेड्यूल जारी कर दिया गया। 9 मार्च को लाहौर के वाघा जोन में ऑपरेशन किया जाएगा। बिल्कुल, आपको बताएं कि बोल न्यूज़ की खबर पर यह एक्शन, इंतज़ामिया का लाहौर में गैर कानूनी तामीरात गिराने का फैसला, जबकि रवामा लाहौर के तमाम जोन में ऑपरेशन का शेड्यूल जारी कर दिया गया है और 9 मार्च को लाहौर के बागा जोन में ऑपरेशन किया जाएगा। जाफर बिन यार साथ मौजूद है, तफसीलात उनसे जानते हैं। जी जाफर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चंद रोज खबर बोल न्यूज पर खबर शाया हुई चली थी कि जो लाहौर में गैर कानूनी इमारत तामीर की जा रही है। लाहौर के 9 जोन के हवाले से एक रिपोर्ट मुरतब की गई, जिसमें कहा गया कि 215 गैर कानूनी इमारतें अब तक जा सकी और उसमें मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन का अमला जो मुबैना तौर पर मुलव्वस है। बोल पर खबर शाया होने के बाद अब मालूम हुआ है कि डिप्टी कमिश्नर जो एडमिनिस्ट्रेटर है खातून मिस राफिया हैदर, उन्होंने तमाम जोन में ऑपरेशन करने का बाकायदा हुक्म जारी कर दिया और एक शेड्यूल जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक लाहौर के 9 जोन ऑपरेशन किया जाएगा, गैर कानूनी इमारतें गिराई जाएंगी। साथ ही आपको बताता चलो कि मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन का अमला मिस राफिया हैदर जो एडमिनिस्ट्रेटर, उनको नाकाम करने में मुकम्मल तौर पर अपनी कोशिश कर रहा है, क्योंकि लाहौर के माल रोड पर एक इमारत है चश्मान शूज के नाम से, वहाँ पे भी जो गैर कानूनी तमीर अभी तक जारी है और इस हवाले से मिस राफिया हैदर ने नोटिस भी ले रखा है। लेकिन तामीरात अब भी जारी है। जाफर बिन याद, बहुत शुक्रिया। यौम पाकिस्तान के मौके पर मुसल्लह अफवाज की परेड की तमाम तर तैयारियां शकरपड़िया ग्राउंड में शुरू हो गई हैं। यौम पाकिस्तान परेड में तीनों मुसल्लह अफवाज के साथ रेंजर्स, FC और पुलिस के दस्ते भी हिस्सा लेंगे। पाक फौज की जानिब से मालम जब्बा में स्कीइंग और स्नो बोर्डिंग मुकाबलों का इनेकाद हुआ। मुल्क भर से बड़ी तादाद में सयाहों ने मालम जब्बा का रुख किया और इन मुकाबलों में भरपूर शिरकत की है। सयाह बर्फबारी से खूब लुत्फ अंदोज होते दिखाई दिए। मुकाबलों के कामयाब इनेकाद पर पाक फौज और सूबाई हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। पाक फौज सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर सयाहों के लिए इस तरह की तफरीही मौके फराहम करती रहेगी। स्विट्जरलैंड में शाम गजल के नाम ज़ीरख में पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानिब से गजल नाइट का इनेकाद किया गया। और इसी के साथ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और आप देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।